बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का तकवा। एक मर्तबा इमाम अहमद रहमतुल्लाह बिन हम्बल के घर में आटा गूंधते वक्त खमीर आटे की ज़रूरत दरपेश आई तो उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला के घर से खमीरा आटा लाया गया। जब रोटी पक गई तो इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह को बजरिया कशफ मालूम हुआ कि रोटी मुतशब्बा है। चुनांचा अपने घर वालों से दरियाफ्त फरमाया तो घर वालों ने सारा किस्सा सुना दिया। इमाम अहमद रहमतुल्लाह बिन हम्बल ने रोटी खाने से इनकार कर दिया और ना खाने की वजह बयान फरमाई कि मेरा बेटा काजी है जिसे बैतुल माल से वजीफ़ा मिलता है। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह की राय में सरकारी ख़जाने का माल मशकूक था, यानी इसका हलाल होना यकीनी नहीं था, और ऐसे माल का खाना और इस्तेमाल करना अगरचा आम लोगों के लिए जायज़ है, लेकिन इमाम अहमद रहमतुल्लाह जैसे अजीमुल मर्तबा लोग इससे परहेज़ करते थे। हालांकि उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह निहायत मुत्तकी और स्वालेह इंसान थे। तकवा का ये आलम था कि रात को अपने घर में सोने के बजाय वालिद मोहतरम के घर के दरवाजे के करीब लेटे रहते थे कि शायद वालिद मोहतरम को किसी वक्त मेरी ज़रूरत पड़े। बहरहाल इमाम अहमद रहमतुल्लाह ने जब रोटी में शुबा ज़ाहिर किया तो घर वालों ने पूछा, ये रोटी मसाकीन को दे दें? फरमाया, हाँ दे दो, लेकिन देते वक्त ये ऐब ज़रूर बयान करना। चुनाचा घर वालों ने जब वो रोटी मसाकीन को देनी चाही तो उन्होंने भी वो रोटी खाने से इनकार कर दिया। घर वाले परेशान हो गए। उन्होंने इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह से मशवरा किए बगैर वो रोटी दरिया में बहा दी। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह को जब इस बात का इल्म हुआ तो इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह बिन हम्बल ने सारी ज़िंदगी मछली खाना छोड़ दी कि मछलियों ने वो मुतशब्बा रोटी खाई होगी। वो औरतें और ये औरतें तारीख़ से एक सबक आमोज़ वाक़िया। पहले ज़माने में सिर्फ मर्द ही तक़वा इख्तियार नहीं करते थे, बल्कि उस ज़माने की औरतें भी बहुत ज़्यादा पारसा होती थीं। औरतों के तक़वा का भी एक वाक़िया सुन लीजिए। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के बेटे का नाम अब्दुल्ला था। ये अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं अपने वालिद गरामी के पास बैठा हुआ था। उस दौरान एक बूढ़ी औरत आई। उसने मेरे वालिद साहिब से एक मसला पूछा। ज़रा तवज्जो से सुनिएगा। ये मसला पूछा कि मैं रुई काटती हूँ। मैं एक रात छत के ऊपर बैठकर रुई काट रही थी। हुकूमत वक्त की पुलिस का दरोगा गली में से गुजरा। उसके साथ रोशनी का बड़ा इंतज़ाम था। वो वहाँ किसी से बात करने के लिए रुक गया। जब रोशनी बहुत ज़्यादा हो गई और मुझे रुई अच्छी तरह नज़र आने लगी तो मैंने सोचा कि मैं ज़रा जल्दी काट लूँ। चुनाचा मैंने जल्दी जल्दी रुई काटी। जब वो दरोगा इब्ने ताहिर चला गया तो बाद में मुझे ख्याल आया कि उनका पैसा तो मुतशब्बा किस्म का होता है और मैंने उसकी रोशनी से फ़ायदा उठाया है। अब ये रुई मेरे लिए जायज़ है या नहीं? इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, तुम्हें सारी रुई को सदका कर दो, अल्लाह तुम्हें और रिज़्क अता फरमा देंगे। हज़रत अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं ये सुनकर बड़ा हैरान हुआ कि ये क्या जवाब हुआ। जवाब तो ये होना चाहिए था कि जितनी मकदार उस रोशनी में काटी उतना सदका कर दो, लेकिन अब्बा जी ने फरमाया कि सारी रुई सदका कर दो। इसके बाद वो औरत चली गई। कहते हैं कि 2-4 दिन बाद फिर वही बूढ़ी औरत आई और कहा, जी मैंने इमाम साहिब से मसला पूछना है। चुनाचा वो इमाम साहिब के पास जाकर मसला पूछने लगी कि मैं रात को चराग की रोशनी में रुई काटती हूँ तो कभी कभी चराग का तेल ख़त्म हो जाता है तो चांद की रोशनी में काटने बैठ जाती हूँ। चराग की रोशनी में रुई साफ नज़र आती है और चांद की रोशनी में साफ नज़र नहीं आती। तो अब बताएं कि जब मैं गाहक को रुई बेचूं तो क्या मुझे बताना पड़ेगा कि ये चराग की रोशनी में काटी गई है, ये चांद की रोशनी में काटी गई है? इमाम साहिब ने फरमाया, हाँ तुम्हें बताना पड़ेगा। उसके बाद वो दुआ देकर चली गई। फरमाते हैं कि जब वो चली गई तो इमाम साहिब भी उसका तकवा देखकर हैरान हुए और मुझे फरमाया कि इस औरत के पीछे जाओ और देखो तो सही कि ये किस घर की औरत है। हज़रत अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब मैं पीछे गया तो वो बशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के घर में दाखिल हुई। पता चला कि ये बशर हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की बहन थी जिसको अल्लाह ने इतनी तकवा भरी ज़िंदगी अता फरमाई हुई थी। उस वक्त की औरतें भी हराम और मुतशब्बा चीज़ों से इतना बचती थीं, क़यामत के दिन तो ये औरतें भी हमसे आगे बढ़ जाएंगी।
امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے سنا کہ ان کا ایک شاگرد ایک ہی رات کے قیام میں پورا قرآن پڑھ لیتا تھا۔ انہیں تعجب ہوا کہ پورا قرآن ایک رات میں کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے۔ آپ نے اس شاگرد کو بلاوا بھیجا۔ حاضر ہوئے ہونے پر امام صاحب نے کہا، میرے بیٹے، میں نے سنا ہے کہ تو ایک رات کے قیام میں پورے قرآن کی تلاوت کر لیتا ہے۔ شاگرد نے کہا، جی جناب، بالکل ایسا ہی ہے۔ امام نے شاگرد سے کہا، بیٹے، اگر آج رات کو بھی تو قیام کرے تو قرآن پاک کو ایسے پڑھنا جیسے تو مجھے سنا رہا ہے۔ شاگرد نے کہا، حاضر میرے استاد محترم، میں نے سن لیا اور اطاعت کروں گا۔ شاگرد چلا گیا اور اس نے رات کو اپنا قیام شروع کیا۔ شعور میں یہ بات بٹھائی کہ قرآن ایسے پڑھنا ہے جیسے استاد کو سنا رہا ہوں، اور استاد بھی کوئی عام نہیں، امام احمد بن حنبل ہیں۔ اس نے تلاوت کو خوبصورت بنایا اور مکمل اصولوں کے ساتھ پڑھنا شروع کیا۔ صبح ہوئی تو امام صاحب کے پاس گیا۔ امام صاحب نے بھی دیکھتے ہی پوچھا، تو کتنا قرآن مجید تم نے رات بھر میں تلاوت کیا؟ شاگرد نے کہا، امام محترم، آج تو صبح ہو گئی اور مجھ سے قرآن پاک کے 10 پارے بھی مکمل نہ ہو پائے۔ امام صاحب نے کہا، میرے بیٹے، اگر آج کی رات بھی تو نے قیام کرنا ہو تو قرآن ایسے پڑھنا جیسے تیرے سامنے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بذات خود موجود ہیں اور تو انہیں قرآن سنا رہا ہے۔ شاگرد چلا گیا۔ اس نے رات کو قیام شروع کیا۔ شعور میں یہ بات بٹھائی کہ وہ تلاوت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کر رہا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن رہے ہیں۔ اس نے آج کی تلاوت اپنی دانست میں پورے احترام اور آداب دربار رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملحوظ رکھ کے کی۔ صبح ہوئی تو پھر امام صاحب کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ امام صاحب نے دیکھتے ہی پوچھا، تو کل رات تو نے اپنے قیام میں کتنی تلاوت کی؟ شاگرد نے کہا، استاد محترم، صبح ہو گئی مگر مجھ قرآن کا بس ایک ہی پارہ عین میم پورا ہو پایا۔ امام صاحب نے کہا، اے میرے بیٹے، اگر آج کی رات بھی تو نے قیام کرنا ہو تو قرآن ایسے پڑھنا جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر پڑھ رہا ہو۔ شاگرد چلا گیا اور رات کو اس نے اپنے شعور میں یہ بات بٹھائی کہ آج وہ قرآن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر پڑھ رہا ہے۔ تلاوت تو اس نے اچھی شروع کی مگر ہیبت اور خشیت سے رو رو کر برا حال ہو گیا۔ صبح کو امام صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے پوچھا، تو پھر کل رات تو نے کتنا قرآن پڑھا تھا؟ شاگرد نے کہا، استاد محترم، فجر ہو گئی مگر مجھ سے صرف ایک سورت فاتحہ بھی پوری طرح نہ پڑھی جا سکی۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ایک بار راہ چلتے ہوئے میں نے دیکھا ایک ڈاکو لوگوں کو لوٹ رہا ہے۔ کچھ دنوں بعد مجھے وہی شخص مسجد میں نماز پڑھتا نظر آیا۔ میں اس کے پاس گیا اور اسے سمجھایا کہ تمہاری یہ کیا نماز ہے؟ خدا کے ساتھ معاملہ یوں نہیں کیا جاتا کہ ایک طرف تم لوگوں کو لوٹو اور دوسری طرف تمہاری نماز خدا کو قبول اور پسند آتی رہے۔ ڈاکو بولا، امام صاحب، میرے اور خدا کے مابین تقریباً سب دروازے بند ہیں۔ میں چاہتا ہوں کوئی ایک دروازہ میرے اور خدا کے مابین کھلا رہے۔ کچھ عرصہ بعد میں حج پر گیا۔ طواف کے دوران دیکھتا ہوں ایک شخص کعبہ کے غلاف سے چمٹ کر کھڑا کہتا جا رہا ہے، میری توبہ، مجھے معاف کر دے، میں اس نافرمانی کی طرف کبھی پلٹنے والا نہیں۔ میں نے دیکھنا چاہا اس بے خودی کے عالم میں آہیں بھر بھر کر رونے والا کون خوش قسمت ہے۔ کیا دیکھتا ہوں یہ وہی شخص ہے جسے میں نے بغداد میں ڈاکے ڈالتے دیکھا تھا۔ تب میں نے دل میں کہا، خوش قسمت تھا جس نے خدا کی طرف جانے والے سب دروازے بند نہیں کر ڈالے۔ خدا مہربان تھا جس نے وہ سبھی دروازے آخر کھول ڈالے۔ تو کیسے بھی برے حال میں ہوں، کتنے ہی گناہ گار ہوں، خدا کے ساتھ اپنے سب دروازے بند مت کر لینا۔ جتنے دروازے کھلے رکھ سکتے ہو انہیں کھلے رکھنے کے لیے شیطان کے مقابلے پر مسلسل زور مارتے رہنا اور کبھی مت ہار ماننا۔ کوئی ایک بھی دروازہ یہاں کھلا مل گیا تو کچھ بعید نہیں وہ سب دروازے ہی کھل جائیں گے جن کے بارے میں تمہیں کبھی آس نہ تھی کہ خدا کی جانب سفر میں ان سب خوبصورت راہوں سے تمہارا بھی گزر ہوگا۔ ایک آیت کا مفہوم ہے، کہہ دو کہ اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر لی ہے، خدا کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ خدا تو سب گناہوں کو بخش دیتا ہے اور وہ تو بخشنے والا مہربان ہے۔ رجوع کر لو اپنے پروردگار سے اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ واقع ہو۔
بے شک ناظرین ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔